बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मारिया है और मैं एक स्कूल टीचर हूँ। मेरे स्कूल का रास्ता एक कब्रिस्तान से गुजरता है। मेरे घर में एक बहुत पुराना कब्रिस्तान था। मैं रोज़ाना वहाँ से गुजरती तो वहाँ पर एक औरत बैठी रहती। वो मुझे मेरे नाम से बुलाकर आवाज़ देती और अपनी तरफ बुलाती, जबकि मैं उसको नहीं जानती थी। मुझे बहुत अजीब सा डर लगने लगा था। एक रोज़ जब वहाँ पर मैंने इस औरत को ना देखा तो बहुत खुश हुई और अगले ही दिन मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा जब आधी रात को मैंने उससे। मेरा नाम मारिया है। मैं अपने ख़ानदान की पहली औलाद हूँ। मेरे बाद 2 बहनें और एक भाई हैं। मेरे मामा पापा हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं। हम कराची में रहते हैं। बाबा जानी का अपना कारोबार था। उनकी मॉल में दुकानें थीं जिनमें वो कपड़े का काम करते थे। कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था। मैं मेडिकल कॉलेज की स्टूडेंट थी। मुझसे छोटे बहन भाई अभी स्कूल में पढ़ते थे। इनका स्कूल घर के करीब ही था, जबकि मेरा कॉलेज दूर था। इसी वजह से वैन लगवाई थी बाबा जानी ने, जो घर के दरवाजे से पिक करती और वापस घर पर छोड़ती। एक दिन मैं काफ़ी देर से उठी। उठते ही वक्त देखती भागते हुए नीचे आई। बाबा जानी, मुझे कॉलेज छोड़ दें। मैंने भागकर कमरे से निकलते कहा। आज मेरी आंख देर से खुली, जिसकी वजह से मैंने बगैर नाश्ता किए ही जाने को तरजीह दी। मारिया बेटा, आराम से, बाबा जानी ने दरवाजे के पास खड़े होते कहा। वो काम पर जा रहे थे। मेरे पुकारने पर रुके। बाबा जानी, बहुत देर हो गई है, आज मुझे जल्दी चलें। मैंने अपनी घड़ी पहनते कहा और कंधे पर बैग झूल रहा था। मारिया, स्कार्फ क्यों नहीं लिया? मामा जान ने दुपट्टा गले में देखकर गुस्से से पूछा। वो पर्दे को बहुत मानती थी। मामा जान, आज पार्टी है कॉलेज में। मैंने बहाना बनाया। तो अगर पार्टी है फिर आप अपना फ़र्ज़ भूल जाएंगे? मामा जान अब मेरे सामने खड़ी पूछ रही थी। मैंने बाबा जानी की तरफ मदद की नीयत करते देखा तो वो कंधे उचका गए, मानो कह रहे हों कि मेरे बस की बात नहीं। मामा जान ने मेरा स्कार्फ कमरे से लाकर सर पर खुद ही ठीक से बांधा। अब जा सकती हो। दुपट्टा कंधों पर फैलाते हुए उन्होंने कहा। चलें बाबा जानी, मैंने मुंह बनाते कहा। हाँ चलो। वो मुझे देखते हंसी जब्त करते बोले और हम गाड़ी में जा बैठे। आप हंस रहे हैं बाबा जानी? पता है मेरी सारी दोस्तें मेरा मजाक उड़ाती हैं। मैंने चिढ़कर कहा। क्यों भाई, किस वजह से मजाक बनाती हैं दोस्तें? बाबा जानी ने ड्राइविंग करते पूछा। वो कहती हैं कि ये हिजाब मत किया करो, बुरी लगती हो। मैंने सबकी बातें याद आने पर कहा तो वो संजीदगी से मुझे देखने लगे। तो आपने बताया नहीं कि आपके बाबा जानी को आप हिजाब में अच्छी लगती हैं और मामा जानी को पसंद है हिजाब? बाबा जानी के लहजे पर मैं शर्मिंदा हो गई। वो तभी यूं संजीदगी दिखाते जब मैं गलती पर होती। छुट्टी के वक्त मैं आ जाऊंगा, ठीक है, और कुछ खा भी लेना, ठीक है? बाबा जानी ने गाड़ी के दरवाजे से निकलते कहा। जी बेहतर बाबा जानी, मैंने कहा और अंदर की जानिब जाने लगी। जब अकब से बाबा जानी के रुखसती अल्फाज सुनकर मुस्कुरा कर मुड़ी। फी ईमानुल्लाह, बाबा जानी, छुट्टी के वक्त मैं इंतज़ार करूंगी। मैं कहते ही अंदर दाखिल हो गई। छुट्टी के वक्त मैं गेट पर आई तो बाबा जानी पहले से ही वहाँ पर मौजूद थे। हाथ हिलाते अपनी तरफ इशारा किया। मैं उनके इशारे पर गाड़ी में जा बैठी। मुझे घर छोड़कर वो वापस चले गए। जिंदगी यूं ही हंसी खुशी गुजर रही थी जब एक दिन दोपहर को मुझे एक कॉल मौसूल हुई, जिसे सुनकर मेरे कदमों से जान निकल गई। मैं उस दिन घर पर ही थी छुट्टी की वजह से। सुबह ही बाबा जान ने कहा था कि कहीं बाहर जाएंगे सब मिलकर। हम सब लाउंज में बैठे थे मुकम्मल तैयार होकर। हमें साहिल समंदर पर जाना था। मुझे साहिल पर जाना बहुत पसंद था और मेरी पसंद पर ही बाबा जान को भी वहाँ जाना अच्छा लगता था। ज़्यादातर हम जब भी बाहर घूमने का सोचते तो समंदर के किनारे बैठकर खाना खाने को तरजीह देते और दूसरी तरफ से दी जाने वाली इत्तला पर मेरा रंग फक हुआ, आंखें पथरा गईं। मारिया, क्या हुआ बेटा, किसकी कॉल थी? मामा जान मेरा चेहरा देखती पूछ रही थी। मैंने उन्हें एक नज़र देखा। गुलाबी रंग के सूट में वो कितनी प्यारी लग रही थी, मगर अब ये रंग उनसे छिन जाने थे। ये सोचते ही मैंने सख्ती से आंखें बंद कर लीं। क्या हुआ बच्चों, आप चुप क्यों हैं? किसकी कॉल थी? बाबा जान कब आएंगे? माही के सवाल पर मैंने बंद आंखें खोली तो कई आंसू गाल पर बह गए। मुझ में हौसला ही ना हुआ कि मैं उन्हें बता सकूं कि क्या हुआ है। मारिया, बोलो भी, अब क्यों परेशान कर रही हो? मामा जान ने सख्ती से पूछा। बाबा जानी का एक्सीडेंट हो गया मामा जान, मैंने बामुश्किल कहा, जबकि मामा जान लड़खड़ा कर सोफे पर गिरी। माही, पानी लाओ मामा जान के लिए। मैंने पास खड़ी माही से कहा। वो पानी लाई। मैंने मामा जान को पानी पिलाया। कहाँ हैं तुम्हारे बाबा जान, वो ठीक तो हैं? मामा जान ने रोते हुए पूछा।
پتہ نہیں ماما جان، مجھے بس اتنا پتا ہے کہ بابا جان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ہمیں ہسپتال جانا ہے، اٹھیں۔ میں نے انہیں اٹھاتے کہا، ماہی گھر کا اور باقی سب کا خیال رکھنا۔ میں نے ماہی سے کہا، وہ مجھ سے 2 سال چھوٹی تھی۔ ہم دونوں ماں بیٹی ہسپتال روانہ ہوئے، جہاں ایک بری خبر ہماری منتظر تھی۔ وہاں پہنچتے ہی ڈاکٹر نے جو خبر دی وہ ہماری دنیا ختم کرنے کو کافی تھی۔ ماما جان بے ہوش ہو گئیں، جبکہ میں خالی نظروں سے سامنے روم کو دیکھ رہی تھی۔ جہاں ڈاکٹر انکل اشارہ کر رہے تھے وہ کچھ کہہ بھی رہے تھے، شاید تسلی کے چند الفاظ، مگر مجھے تو جیسے کچھ سنائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے بے بسی کی انتہا کو چھوتے خود کو سنبھالا، آنسوؤں سے چہرہ تر تھا۔ بابا جان کی تدفین کے کچھ دن بعد ہی ہمارا اصل امتحان شروع ہوا۔ ایک انکل گھر آئے۔ السلام علیکم، آپ کو کس سے ملنا ہے؟ میں نے ان کے سامنے کھڑے ہوتے پوچھا۔ دیکھو بیٹا، یہ بات اس وقت کرنے والی تو نہیں، مگر میری بھی مجبوری ہے، وہ سنجیدگی سے بولتے تمہید باندھ رہے تھے۔ میں ان کے سامنے پڑے صوفے پر بیٹھی تھی۔ اس وقت ہم لاؤنج میں تھے۔ انکل، جو بات ہے ٹھیک سے کھل کر کریں، میں سن رہی ہوں۔ میں نے ان کی مشکل آسان کرنی چاہی، مگر ان کی بات سن کر بے اختیار ہی میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھے اپنی سماعت پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ بابا جان ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ ہم سب کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ میں نے خود کو تسلی دی، اللہ تم سب کو ہمت دے، 2 دن ہیں پاس تمہارے بیٹا، اچھے سے سوچ لو۔ وہ کہتے چلے گئے اور میں صوفے پر گر سی گئی۔ ابھی تک وہ الفاظ میرے آس پاس گونج رہے تھے۔ واہی میرے پاس آئی۔ کیا کہا انکل نے بچو؟ وہ میرے ساتھ بیٹھتی مجھے پریشان دیکھ کر پوچھنے لگی۔ میں نے اس سے چھپانا مناسب سمجھا، نہ جانے مجھ میں اتنی ہمت کہاں سے آئی تھی۔ کچھ نہیں میری جان، تم جا کر میرے لیے 1 گلاس پانی لے آؤ، برائے مہربانی۔ میں نے اس سے وہاں سے بھیجنے کے لیے کہا۔ وہ چلی گئی اور ایک بار پھر میں اب سوچ میں غرق تھی۔ آپ کے والد کو پچھلے کچھ وقت سے کافی نقصان ہو رہا تھا، اسی وجہ سے انہوں نے بینک سے قرض لیا تھا اور پچھلے 2-3 مہینوں سے اس کی ادائیگی نہیں ہوئی۔ ہر بار وہ اگلے مہینے کا کہہ رہے ہیں، مگر اب تو وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اس لیے اب آپ لوگ جواب دہ ہیں۔ آپ لوگوں کو یہ گھر اور دکانیں خالی کرنی پڑیں گی، ورنہ لون کی قسط ادا کریں۔ 2 دنوں تک ایک قسط کی ادائیگی 25,000 ہے اور 3 اقساط کی ادائیگی 75,000 ہے۔ اگر آپ 2 دنوں تک ادا کر دیں تو بہتر، ورنہ میں معذرت چاہوں گا بیٹا۔ وہ تو کہہ کر چلے گئے، مگر میں اب کیا کروں، یہی میں سوچتی رہی۔ ماما جان سے بات کی تو انہوں نے بھی لا علمی کا اظہار کیا۔ اب میں فکر مند تھی کہ کہاں سے اتنے پیسے لاؤں۔ بابا جانی کہاں پھنس گئی آپ کی گڑیا؟ میں نے آنسو صاف کرتے سوچا۔ بہت کچھ کرنے کی کوشش ناکام رہی۔ ہمارا گھر اور دکانیں بینک نے اپنے قبضے میں لے لیں، میں کچھ نہ کر سکی۔ ہمیں انہوں نے کچھ رقم ادا کی جو ان کے پیسے نکالنے کے بعد بچی تھی۔ ہم 1 مہینہ اپنے پڑوسیوں کے گھر رہے، وہ تو ان کا شکر کہ انہوں نے ہمارا بہت خیال رکھا۔ ماما جان کی عدت پوری ہو چکی تھی۔ ہم نے گھر ڈھونڈنا شروع کیا۔ ایک علاقے میں ہماری قیمت پر ہمیں ایک گھر ملا جو دیکھنے میں ٹھیک تھا۔ ہم سب نے وہیں رہنا شروع کیا۔ پاس ہی ایک اسکول تھا، میں نے وہاں پڑھانے کا سوچا اور ماما جان سے اجازت لے لی۔ وقت گزرتا رہا اور میں اسکول کے بعد ٹیوشن پڑھاتی تھی۔ میرا وقت اسی میں لگ گیا۔ زندگی بہت مشکل ہو چکی تھی۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں یوں در کے دھکے کھاؤں گی۔ بابا جان، آپ کو پتا تھا نا کہ آپ کی بیٹی یوں چل نہیں سکے گی، تو آپ نے کیوں مجھے اکیلا چھوڑا؟ مجھ سے نہیں ہو رہا۔ میں آدھی رات کو صحن میں بیٹھی روتے ہوئے بابا جان کو یاد کر رہی تھی۔ یہ میرا معمول تھا، میں روز نیند نہ آنے پر یوں ہی صحن میں بیٹھ جاتی۔ کافی دیر وہیں بیٹھنے کے بعد واپس چلی گئی۔ اگلے دن ایک عجیب واقعہ ہوا۔ میں اسکول سے واپس آ رہی تھی جب قبرستان کے قریب مجھے ایک عورت نظر آئی۔ وہ عورت بہت عجیب تھی، عجب سا حلیہ۔ ایک نظر دیکھ کر میری سانس اٹکنے لگی۔ میں تیز قدم اٹھاتی گھر پہنچنے کی دعا کرنے لگی۔ نہ جانے کیوں مگر مجھے ڈر لگنے لگا تھا۔ ابھی میں اس کے قریب سے گزری ہی تھی کہ جھٹکے سے رکی۔ یوں لگا جیسے قدموں میں جان نہ ہو۔ اس عورت کی زبان پر میرا نام تھا۔ میرا تو دل دھڑکنا بند ہو گیا۔ ماریا، ماریا، میری بات سن۔ وہ زور و شور سے مجھے پکار رہی تھیں۔ میں نے بلا اختیار پلٹ کر دیکھا تو وہ مجھے ہی کہہ رہی تھیں، مگر حیرت وہ وہیں بیٹھی تھیں، اٹھی نہیں تھیں۔ ہاتھ ہلا کر وہ مسلسل مجھے پکارتی جا رہی تھیں۔ میں نے غور کیا تو ڈر و خوف سے کانپنے لگی، مگر وہ عورت میرے لیے انجان تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ پتہ لگا سکوں کہ وہ کون ہے، مگر پتہ نہ لگا سکی۔ جب میرا حوصلہ وہاں رکنے کا نہیں رہا تو بھاگتے ہوئے گھر پہنچی اور اندر جاتے ہی دروازہ بند کر دیا۔
मारिया, क्या हुआ? ऐसे भागती हुई क्यों आ रही हो? मामा जान मेरे पास आई तो मैं उनके गले लग गई। मारिया, तुम कांप क्यों रही हो? क्या कुछ हुआ है? वो घबराती पूछने लगी। मामा जान, वो मैंने बताना चाहा मगर नहीं, मैं उन्हें कैसे बताती? अगर उन्हें पता चलता तो वो परेशान हो जाती। क्या बात है मारिया, चुप क्यों हो गई? एक तो मैं तुम्हारी सादत से बड़ी तंग हूँ जो तुम बात करते करते चुप हो जाती हो। वो गुस्से से बोली। कुछ नहीं मामा जान, मैंने उनसे अलग होते अंदर जाते कहा। तो फिर भाग कर क्यों आई हो? काम क्यों रही हो? वो मेरा हाथ पकड़ती पूछने लगी। कुत्ता लग गया था मेरे पीछे। मैंने जल्दी से बहाना बनाया तो वो गहरा सांस लेकर रुक गई। पागल हो तुम, डरा दिया मुझे। वो वहीं चारपाई पर बैठ गईं। मैंने एक नज़र उन्हें देखा, वो मुतमईन हो चुकी थीं। मैंने नम आंखों से आसमान को देखा और कमरे में चली गई। फ्रेश होकर खाना खाया और ट्यूशन आए बच्चों को देखने लगी। 7 बजे तक मैं इनमें मसरूफ रही। इसके बाद खाना बनाने किचन में चली गई। मारिया, यहाँ क्यों आ गई? तुम जाओ, जाकर आराम करो, मैं बना लूँगी खाना। मामा जान ने मुझे देखते ही डांटते कहा। मैं मदद करवाती हूँ मामा जान, जल्दी काम खत्म हो जाएगा। मैंने उनके मना करने के बावजूद उनकी मदद की, जिस पर वो मुझे काफ़ी देर डांटती रहीं कि सारा दिन बच्चों को पढ़ाकर गुजारती हो, इसके बाद आराम नहीं करती बल्कि घर के कामों में उलझ जाती हो। वो गुस्से से कह रही थीं। मैंने खाना खाया और कमरे में आ गई। बच्चों के टेस्ट पेपर्स चेक करने थे। मैंने वो निकाल कर बेड पर रखे और चेक करने लगी। मैं और माही एक कमरे में सोते थे, बाकी मामा जान के साथ दूसरे कमरे में। आपी जान, मैं मदद करवा दूं? माही मेरे साथ बैठती पूछने लगी। नहीं मेरी जान, मैं कर लूँगी, मैंने मुस्कुराते कहा तो वो सोने के लिए लेट गई। अभी उसे सोए 5 मिनट ही हुए थे जब अचानक मेरे ज़हन दोपहर वाले वाक़े में अटक गया। कौन थी वो औरत और मेरा नाम कैसे पता चला उसे? मैं मुंह में पेंसिल डाले सोचने लगी, फिर एकदम झुरझुरी लेकर दोबारा काम में लग गई। अगले दिन मैं स्कूल पहुंची तो वहां मामूल के मुताबिक कुछ ज़्यादा ही शोर था। मैं सीधा स्टाफ रूम में चली गई, चादर उतार कर वहां रखी। अभी पलटी जब मेरी ही उम्र की एक टीचर मेरे पास रुकी। उसके चेहरे से लग रहा था कि वो परेशान है। मैंने उसे बागौर देखा। क्या हुआ तबस्सुम, तुम परेशान लग रही हो? जब समझ न आया कि वो क्यों परेशान है तो पूछ ही लिया। वो तो जैसे बताने को तैयार खड़ी थी। तुम्हें नहीं पता कुछ? वो हैरत से मेरे पुरसकून चेहरे को देखती पूछने लगी। क्या नहीं पता मुझे? मैंने टेस्ट पेपर मेज पर रखते पूछा। तुम्हें पता है कल रात? अभी वो बोल ही रही थी जब प्रिंसिपल ने सबको क्लास में जाने का कहा तो मैं उनके हुक्म को मानते जल्दी से क्लास में गई। सारा वक्त वो दोबारा नजर नहीं आई मुझे। मैं वापस आ रही थी जब मेरी फिर से नज़र कब्रिस्तान पर बैठी औरत पर गई। उसे फिर से देखकर मेरा जिस्म पसीने में भीगने लगा। मैंने तेज़ी से वहाँ से निकलना चाहा जब वो मुझे देखती फिर से पुकारने लगी। मेरी बात सुन मारिया, सुन मेरी बात, तेरा ही भला होगा, वो कहती जा रही थी। लेकिन मैंने इस बार भी पलटना मुनासिब न समझा। दूर घर जाकर ही सांस लिया, लेकिन अभी तक मेरी समात में उसकी पुकार गूंज रही थी। ये अब रोज़ होने लगा। मैं स्कूल से वापसी पर इस औरत को देखती जिसे मैं नहीं जानती थी। मैंने उससे दूर चंद कदम ही उठाए थे जब उसकी बात सुनकर सर पर हैरतों के पहाड़ टूटे। मैंने पलटकर एक बार फिर उसे देखा। वो इस बार छुपकर मुस्कुरा रही थी। आपको ये कैसे पता? मैं उलझन से उसे पूछने लगी। वो ये बात कैसे जान सकती थी? ये बात तो मेरे और बाबा जाने के अलावा किसी को नहीं पता थी। आप चुप क्यों हैं? कौन हैं आप और कैसे जानती हैं मुझे? मैंने उसके करीब जाते कहा, मगर वो चुप रही और फिर एकदम उठ खड़ी हुई। मैं 2 कदम पीछे हटी। वो तेज तेज चलती एक तरफ जाने लगी और फिर देखते ही देखते नजरों से ओझल हो गई। मैं हैरानगी से देखती रह गई। वो इतनी बूढ़ी होकर इतनी तेज रफ्तारी से कैसे चली गई? काफ़ी देर यूं ही खड़े गुजरी। फिर एकदम होश आने पर मैंने जल्दी से घर की जानिब चलना शुरू किया। मामा जान परेशान होंगी कि लेट क्यों हो गई। 3 बज चुके थे। वक्त देखते ही मैं सोच रही थी और हस्बे तवक्को वो दरवाजे के पास खड़ी थी। मुझे देखते ही गली में ही मुझे गले लगा लिया। मारिया, तुम ठीक तो हो ना? इतनी देर कहाँ हो गई? वो तफक्कुर से पूछ रही थी। मैं कुछ देर पहले होने वाले वाक़े के ज़ेरे असर थी। मारिया, होश में आओ, वो मुझे कंधों से हिलाती बोली। मामा जान घर चलें। मैं उन्हें लेती घर आ गई। वो पूछती रही मगर मेरे पास अल्फाज नहीं थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या रहा है।
میں بیمار رہنے لگی تھی، اسکول میں بھی دل نہیں لگتا تھا۔ روز اس عورت کو وہاں بیٹھے دیکھتی تھی۔ مجھے ان سے اپنے سوالات کے جواب چاہیے تھے، مگر وہ صرف مجھے پکارتی رہتی۔ میں اب تنگ آ چکی تھی۔ مجھے عجیب سا خوف محسوس ہونے لگا۔ میری طبیعت اب اکثر خراب رہتی۔ سب پریشان تھے کہ مجھے کیا ہو رہا ہے۔ ایک دن میں گھر آ رہی تھی جب میری نظر قبرستان پر پڑی۔ وہ عورت آج وہاں نہیں تھی۔ میں اسے متلاشی نظروں سے دیکھنے لگی، مگر وہ کہیں نہیں تھی۔ نہ جانے کیوں مگر مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ میں خوشی خوشی گھر گئی، کھانا کھایا اور بچوں کو پڑھانے لگی۔ ماما جان میری خوشی محسوس کر رہی تھیں۔ بچوں کی چھٹی کے بعد میرے پاس بیٹھی پوچھنے لگیں، کیا بات ہے ماریا، بہت خوش نظر آ رہی ہو؟ وہ مسکرا کر پوچھنے لگیں۔ پہلے میں نے انہیں بتانا چاہا، پھر یاد آیا کہ میں نے پہلے کچھ نہیں بتایا تھا کہ وہ پریشان ہوگی، اور پھر یہی سوچتے رک گئی۔ کیا سوچنے لگی ہو؟ ماما جان نے مجھے سوچتے دیکھ کر پوچھا۔ آج پرنسپل نے میری تعریف کی۔ میں نے جھوٹ بولا۔ ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، بس یوں ہی دل لگا کر کام کرو، اللہ تمہیں خوش رکھے، تم ہم سب کا بوجھ اٹھا رہی ہو۔ وہ میری پیشانی چومتی بولیں اور مجھ سے باتیں کرنے لگیں۔ رات کا کھانا کھا کر ہم سونے کے لیے لیٹ گئے۔ وہ رات بہت پرسکون تھی۔ میں بہت خوش تھی، مگر یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ خوشی وقتی ہے۔ اگلے دن چھٹی تھی، اتوار کی، اور میں نے ماما جان کے ساتھ گھر کی صفائی ستھرائی کروائی۔ سارا کام ختم کر کے ہم نے مل کر کھانا بنایا اور فلم دیکھنے لگے۔ رات کے 10 بج گئے۔ سارا دن کام میں گزارا تھا۔ اچانک دروازے پر دستک ہونے لگی۔ آہستہ آہستہ دستک تیز ہونے لگی۔ میں دیکھتی ہوں، میں نے کہتے ساتھ ہی دروازے کی جانب قدم اٹھائے۔ آدھی رات کو کون ہوگا؟ یہی سوچتی دروازے کو کھول گئی، مگر سامنے دیکھ کر آسمان سر پر ٹوٹ پڑا۔ وہ عورت میرے سامنے کھڑی تھی۔ میں تو پتھریلی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ماما جان کی آواز پر پلٹی۔ کون ہے ماریا؟ ماما جان نے پوچھا۔ ماما جان یہ، میں نے دروازے کی طرف اشارہ کیا جہاں کوئی نہیں تھا۔ میں خوف سے کانپنے لگی۔ تبھی نظر سامنے سے آتے مولوی صاحب پر پڑی۔ سر پر دوپٹہ ٹھیک کرتے انہیں سلام کیا۔ وہ بہت پریشان لگ رہے تھے۔ ماما جان نے انہیں اندر آنے کا کہا تو وہ اندر چلے آئے۔ ان کے ساتھ محلے کی 2 عورتیں اور مرد بھی تھے۔ ہم پریشان ہو گئے کہ یہ کیوں آئے ہیں، مگر ان کی بات سن کر میرا وجود ٹھنڈا پڑنے لگا۔ وہ بتا رہے تھے کہ یہ قبرستان بہت پرانا ہے، وہاں ایک عورت نظر آتی ہے، جو مجھے آئی تھی وہ حقیقت نہیں ہے، اس سے بچ کر رہیں۔ یہ سن کر ماما جان نے مجھے خود میں چھپا لیا اور وہ جگہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے دن ہی ماما جان ہمیں لے کر رینٹ پر شہر شفٹ ہو گئی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ وہ عورت اب بھی میرے ساتھ ہے۔ میں یہ سوچ کر کام جاتی ہوں، مگر الحمدللہ اب سب ٹھیک ہے، بس وہ واقعہ کبھی نہیں بھولتا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔